औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो एक ऐसा अमल है, एक ऐसा वजीफ़ा है जिसके हवाले से मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया है कि इसको जो इंसान इस लफ्ज़ यानी सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम को पढ़ता है तो अल्लाह करीम किस तरह से उस पर मेहरबान होते हैं, क्या इसके फ़वाइद हैं। इंशाअल्लाह ताला अगर आप 27 रजब से पहले पहले इसको पढ़ते हैं और किस तादाद में पढ़ते हैं कि आपके मसाइल हल होते हैं और कौन कौन से मसाइल आपके हल हो जाते हैं, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल आपसे इसका वजीफ़ा जिक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। सबसे पहले तो जान लीजिए सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम जो है, ये सूरह यासीन की आयत है। इसका तर्जुमा है रब्बिर रहीम की तरफ से इनको सलाम कहा गया है। और जिन पर अल्लाह की सलामती हो, अल्लाह का सलाम हो, तो वो लोग किस तरह से इस दुनिया की नेमतों से, आखरत के फ़ायदों से महरूम हो सकते हैं। अगर आप इस दुनिया में आने का मकसद जान गए हैं, आप अल्लाह को राज़ी करने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं, आपका दिल करता है कि आप अल्लाह से बातें करें, आपका दिल करता है कि आप अल्लाह के लिए वज़ाइफ करें, तो इंशाअल्लाह ताला आप कामयाब तरीन इंसान हैं। क्योंकि अल्लाह करीम के सिवा कोई इस दुनिया में इस ताकत वाला नहीं है कि वो आपके मसाइल को हल कर सके, आपकी परेशानियों को ख़त्म कर सके। आपके जो भी मसाइल हैं, आपके घरेलू मसाइल हैं, आप पर बीमारियां हैं, मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, औलाद नहीं है, जो आपकी परेशानियां हैं, अगर कोई हल कर सकता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि अगर पूरी दुनिया मिलकर किसी इंसान को फ़ायदा पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकती जब तक अल्लाह की रज़ा ना हो, अल्लाह ना चाहे। और अगर इसी तरह कोई मिलकर पूरी दुनिया किसी को नुकसान पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकती जब तक अल्लाह ना चाहे। जब करना ही सब अल्लाह ने है तो हम अल्लाह से क्यों ना मदद तलब करें, अल्लाह से क्यों ना मांगे। बहुत से लोग शिर्क की तरफ आमादा हो जाते हैं। मेरी उन सब से गुजारिश है कि आप मुसलमान हैं, आप कलमा गो हैं, आपसे गुजारिश है कि आप शिर्क की छोटी से छोटी जो ज़र्रा बराबर भी अगर कोई इकसाम है या किस्म है तो उससे बचिए। ख्वाह आप किसी भी किस्म का शिर्क कर रहे हैं, ख्वाह आप उसको मामूली गर्दान रहे हैं, लेकिन शिर्क से जितना हो सके बचिए। क्योंकि अल्लाह करीम ने क़यामत के दिन हर गुनाह मुआफ़ कर देना है, शिर्क माफ़ नहीं करना है। तो अल्लाह ताला से अल्लाह ताला की पनाह तलब कीजिए, अल्लाह ताला से अल्लाह की रहमतें तलब कीजिए। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपकी हर जो मुराद को पूरा फरमाते हैं, हर हाजत को पूरा फरमाते हैं। जब कोई आपके पास इतना पावरफुल, अगर आपके पास कोई हस्ती है तो आपको फिर ऐसे माजूर और ऐसे मोहताज लोगों के पास जाने की क्या ज़रूरत है जो खुद मोहताज हैं, सांस लेने में, चलने में, हर चीज़ में अल्लाह के मोहताज हैं। तो उस पावरफुल हस्ती के पास क्यों नहीं जाते जो किसी की मोहताज नहीं है, जो देने पर कादिर, जो कुन पर कादिर, उस हस्ती के पास हम क्यों नहीं जाते। तो बेशक आप का ताल्लुक जिस भी मसलक से है, मैं ये नहीं कहती हूँ, लेकिन खुदारा अल्लाह के वास्ते अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक मत ठहराएं। ख्वाह वो कोई वली हो, कोई अल्लाह का बुजुर्ग हो, कोई भी हो, लेकिन शिर्क की इजाज़त किसी भी तौर पर नहीं है कि आप किसी को भी अल्लाह के साथ, अल्लाह के मुकाबिल लाकर खड़ा कर दें। अल्लाह ताला बेशक सुनने वाले और देखने वाले हैं। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हर तरह की परेशानी आपकी दूर फरमाएंगे। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम के तहत जो भी आपकी परेशानी है, क्योंकि अल्लाह ताला हर किस्म की कमी से, नक्स से पाक हैं और अल्लाह ताला सलामती देने वाले हैं। अल्लाह ताला ने कायनात की तमाम चीज़ों को सलामती की हालत में पैदा फरमाया है, इंसान को भी। और जब इसमें शैतानी क़ुव्वत, फितना और फसाद पैदा करने की कोशिश करती है तो अल्लाह ताला ही हैं
جو آپ کو اس سے پناہ میں لا سکتے ہیں۔ جب آپ پر کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ شیطان کا امر ہے، شیطان چاہتا ہے کہ آپ پریشان ہوں اور اللہ سے دور ہوں، شرک کی طرف آمادہ ہوں۔ تو آپ نے اس طور پر جو ہے مضبوط ہونا ہے، اور آپ نے اللہ ہی سے امید رکھنی ہے کہ بے شک اللہ پاک کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ سلامتی پیدا فرماتے ہیں۔ جو بھی میرے معاملات میں خرابی ہے، جو بھی میرے معاملات میں جو بھی پیدا ہوا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم اس میں سلامتی پیدا فرما دیں گے۔ انسان کو عموماً چار چیزوں کی جو سلامتی ہے وہ درپیش ہے، یعنی ایمان سلامت رہے، اس دنیا سے جب جائے تو ایمان کی حالت میں جائے، جان اور سلامت جان جو ہے وہ اس کی سلامت رہے، مال سلامت رہے، مکان سلامت رہے۔ جب ان چیزوں کی سلامتی انسان کو پیش آ جاتی ہے، جب ان چیزوں کی سلامتی حاصل ہو جاتی ہے تو انسان کو سب چیزیں جو ہے وہ اچھی لگنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جان، مال اور ایمان کی سلامتی سے نوازیں، اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ ہر وہ مراد پائیں جو آپ اللہ سے مانگیں، کیونکہ اللہ کریم ہی وہ ذات ہے جو آپ کو سلامتی بخش سکتے ہیں۔ اگر آپ کو جسمانی تندرستی آپ چاہتے ہیں، کوئی بیماریاں وغیرہ ہیں، تو آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ بہت ہی زیادہ اکثیر ہے جو شخص بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھے گا 27 رجب سے پہلے پہلے، انشاءاللہ اس کی ہر مراد اللہ کریم پوری فرمائیں گے، اس کی ہر بیماری کو اللہ تعالیٰ ختم فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ کی رحمت میں وہ ہمیشہ آ جائے گا، تندرست رہے گا۔ موت تو ہر ایک کو آنی ہے، لیکن تندرستی سے انشاءاللہ زندگی گزارے گا۔ اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمت انشاءاللہ اس پر ہوگی، بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ لڑائی جھگڑے آپ کے گھر میں ہوتے ہیں، جس مقام پر آپ کی جان اور مال کی حفاظت چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں آپ کے اولاد ہو، تو آپ یہ عمل لازمی کریں۔ جس گھر میں مقام میں لڑائی جھگڑا رہتا ہو، اس میں اگر یہ عمل کیا جائے گا تو انشاءاللہ ہر طرح کی سلامتی، امن انشاءاللہ اس گھر میں قائم ہوگا، اللہ کی سلامتی ہوگی، انشاءاللہ جان و مال کی حفاظت ہوگی۔ جس حاجت کے حوالے سے کریں گے انشاءاللہ اس حاجت کو ذہن میں رکھ کر آپ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ اس کے بے پناہ فائدے ہیں، اس کا ترجمہ ہی جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، کتنا خوبصورت ترجمہ ہے، رب رحیم کی طرف سے ان کو سلام کہا گیا ہے۔ آپ اول و آخر درود شریف پڑھیے، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیے، اور یہ عمل بے شک آپ صرف اور صرف ایک مرتبہ ہی کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا۔ روزانہ اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ اس کو روزانہ کی بنیاد پر بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نے 2 نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرنی ہے اپنے گزشتہ گناہوں سے، کیونکہ انسان پر اگر کوئی آزمائش آتی ہے تو اس کے اپنے کیے ہوئے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے، تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرنی ہے اپنے گناہوں سے، اور پھر آپ نے اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے یہ کہنا ہے کہ میرے پاک پروردگار، مجھے صرف اور صرف آپ کی ذات سے امید ہے، میں کسی اور ذات سے امید نہیں رکھتا، نہ میں کسی اور کو آپ کا شریک ٹھہراتا ہوں۔ میرے پاک پروردگار، میں شرک سے توبہ کرتا ہوں، یا پاک پروردگار میری ساری امیدیں آپ ہی سے وابستہ ہیں۔ یا اللہ، میری اس مراد کو، جو آپ کی مراد ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس کی جو تمنا ہے، وہ حاجت ہے، وہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے آگے رکھ دینی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر اس کے بعد آپ نے سلام قولا من رب الرحیم کو آپ نے پڑھنا ہے 1186 مرتبہ، 1186 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے سلام قولا من رب الرحیم۔ خواہ آپ گٹھلیوں پر کاؤنٹ کر لیں، آپ تسبیح پر کاؤنٹ کر لیں، آپ کاؤنٹر پہ کاؤنٹ کر لیں، جس طرح سے بھی آپ نے 1186 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے اول و آخر درود شریف کے بعد۔ اور پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ میرے پاک پروردگار، میری یہ مراد، میری یہ پریشانی جو ہے وہ ختم فرما کر میری تمام تر حاجات کو پورا فرمائیں۔ اولاد کے حوالے سے کر رہے ہیں تو پانی پر دم کر کے آپ وہ پانی رکھ لیجئے اور اس میں بڑھاتے جائیں اور پیتے جائیں۔ اسی طرح سے حاجت کے حوالے سے ہے تو حاجت کی دعا انشاءاللہ طلب کریں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کی ہر مراد کو انشاءاللہ پورا فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔